अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 22 अगस्त 2026 और दिन है हफ्ते का। इमरान खान साहब के साथ जो कुछ किया गया, बल्कि इमरान खान साहब के साथ नहीं, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के साथ इन मौजूदा फॉर्म 47 के हुक्मरानों ने जो कुछ किया, तहरीक इंसाफ ने अब बड़े फ़ैसले कर लिए हैं। उस हवाले से 4 बड़े फ़ैसले किए गए हैं जो आज की इस वीडियो में आपकी खिदमत में पेश करने हैं। कल तहरीक इंसाफ के 2 जो है इजलास हुए हैं और बड़े तवील इजलास हुए हैं और मौजूदा सूरत हाल पे और मुस्तकबिल की हिकमत अमली के हवाले से काफ़ी सोच व विचार की गई है और बाकायदा एक हिकमत अमली तश्कील दी गई है। सबसे पहले महमूद खान अचकज़ई साहब के किरदार पे माजी में सवालात तो उठते रहे हैं, लेकिन कल के इजलास में महमूद खान अचकज़ई साहब खूब गरजे हैं, खूब बरसे हैं और उन्होंने क्लास ली है। देखिए, तहरीक इंसाफ के अंदर कुछ लोग ऐसे हैं जो कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ते में हैं, ये बात तो एक हकीकत है। तो कल महमूद खान अचकज़ई साहब ने कहा कि जब मैंने शुरू में एक इजलास बुलाया था आज से कुछ अरसा पहले और ये कहा था कि आएँ हल्फ लेते हैं कि हम में से कोई भी इस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ता नहीं रखेगा, और उसके बाद मैं भी फिर हल्फ लेता हूँ कि मैं ना तो राब्ता रखूँगा ना कोई कंटेक्ट करूँगा, और फिर साथ ही साथ मैं ये भी हल्फ लेने के लिए तैयार हूँ कि अगर हमने इस पे अमल कर लिया तो इमरान खान साहब को ज़्यादा देर तक जेल में रखना इनके लिए मुमकिन नहीं होगा। लेकिन मेरी इस बात पे अमल नहीं किया गया। अब महमूद खान अचकज़ई साहब ने ज़ाहिर नाम नहीं लिए और ना ही हमें लेने चाहिए, लेकिन ये बात तो एक इस्टेब्लिश्ड फैक्ट है। बहरहाल फ़ैसले क्या हुए, देखिए 2 किस्म के इजलास हुए और बड़े तवील इजलास हुए, जिसमें बैरिस्टर गौहर, सलमान अकरम राजा, महमूद खान अचकज़ई, इसके अलावा सुहेल आफरीदी, आमिर डोगर वग़ैरह वग़ैरह, ये बड़े जो सीनियर क़यादत है जो कि फ़ैसला साज क़यादत है वो शरीक हुई। तो उसमें फ़ैसला नंबर 1 ये हुआ कि आइंदा अब कोई राब्ता ना रखा जाए। चलें, नहीं किया माजी में, अब तो कर लेना। अब तो जो एनफ इज़ एनफ सुप्रीम कोर्ट के हुक्म को जो है ना एक मजाक बनाया गया और किस तरह इमरान खान साहब की सेहत के साथ खिलवाड़ करने की कोशिश की गई, तो एक फ़ैसला तो ये है। दूसरा फ़ैसला कि फ़ौरन आज ही के दिन नज़र सानी की जो तौहीन अदालत की दरख्वास्त हम सुप्रीम कोर्ट में दायर करेंगे, और आज सुबह सलमान अकरम राजा साहब ने सुप्रीम कोर्ट में तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर कर दी है और उसमें बाकायदा शहबाज शरीफ साहब को भी फ़रीक बनाया गया है, क्योंकि उनके बकौल ये शहबाज शरीफ साहब की ज़िम्मेदारी थी। उनके वज़रा पहले से ही आके और जो है ना वो टीवी पे बयानात दे रहे थे उल्टे सीधे सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के हवाले से, तो वो नज़र सानी तौहीन अदालत की दरख्वास्त जो है वो तहरीक इंसाफ की जानिब से दायर कर दी गई है। ये दूसरा फ़ैसला है। तीसरा फ़ैसला स्ट्रीट मूवमेंट के हवाले से बड़ा इंटरेस्टिंग है। वो ये है कि स्ट्रीट मूवमेंट को तेज़ कर दिया जाए। 27 सितंबर पे पूरा फोकस रखा जाए, क्योंकि वो हमारा अब अल्टीमेट टारगेट है कि उसको आखिरी हद तक हमने कामयाब बनाना है। महमूद खान अचकज़ई साहब ने सुहेल आफरीदी से ये भी कहा कि आप स्ट्रीट मूवमेंट हफ्ते में 2 बार करते हैं तो अब उसको एक्सटेंड करके 3 बार कर दें। 3 बार यानी कि हफ्ते में 3 दिन कर दें। पहले 2 दिन करते रहे हैं, अब 3 दिन कर दें। चुनाचे आज सुहेल आफरीदी साहब हंगू जा रहे हैं और कल फिर बुनेर जाएंगे, और उसके बाद फिर वो हफ्ते में 2 दिन नहीं बल्कि नेक्स्ट वीक से जो है वो हफ्ते में 3 दिन स्ट्रीट मूवमेंट करेंगे। एक तीसरा फ़ैसला ये हुआ। चौथा फ़ैसला ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। महमूद खान अचकज़ई साहब ने कहा है कि आप सारे MPAs निकलें, सारे MNAs निकलें, सारे मिनिस्टर निकलें, सारे सेनेटर्स निकलें, दिन रात एक कर दें, हंगामी सूरत हाल नाफिज कर दें, हंगामी सूरत हाल लगा दें और घर डोर टू डोर जाएं, गली टू गली जाएं, मोहल्ले टू मोहल्ले जाएं, हल्का टू हल्के जाएं, यूनियन कौंसिल तक जाएं। इस कदर मुअस्सर कैंपेन अगले 2 हफ्तों में चलाएं, इतनी मोबिलाइजेशन करें, इतना लोगों को कन्विंस करने की कोशिश करें ताकि ये वाज़े तौर पे
آن گراؤنڈ نظر آنے لگ جائے کہ کوئی ہنگامی صورتحال ہے اور تیاریاں اس قدر عروج پہ جاری ہیں، تو محمود خان اچکزئی صاحب نے کہا کہ اگر آپ اس قدر ایکٹیولی موبلائزیشن کریں گے، میں آپ کو لکھ کر دینے کو تیار ہوں کہ اگلے 2 سے 3 ہفتوں بعد، 10 سے 15 دن بعد یہ حکومت دوبارہ عمران خان صاحب کو اسپتال شفٹ کرے گی، کیونکہ ان کو نظر آ جائے گا کہ تیاریاں اس قدر بڑے پیمانے پہ ہو رہی ہیں، اس قدر بڑے پیمانے پہ کہ یہ لانگ مارچ تو اگر آ گیا تو ہمیں خس و خاشاک کی طرح بہا کر لے جائے گا، اس لانگ مارچ کے ساتھ ہم کریں گے تو پھر کیا کریں گے۔ تو یہ محمود خان اچکزئی صاحب نے کہا ہے، اور پھر ساتھ ہی ساتھ یہ کہا ہے، ایک اور بھی سنتے جائیں، 5واں فیصلہ بھی میں نے تو لکھا ہوا ہے 4 لیکن 5واں، کہ ظاہر تحریک انصاف کی قیادت باخبر قیادت ہے باہر والی، اور حالات کا ان کو پورا ادراک ہوتا ہے، انہیں معلوم ہوتا ہے کہ یہ جو عمران خان صاحب کے ساتھ کیا گیا ہے یہ کس نے کیا ہے اور کس مقصد کے تحت کیا گیا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ اور تحریک انصاف کو آمنے سامنے لانا تھا۔ یہاں پہ تحریک انصاف کی قیادت یہ سمجھتی ہے کہ اس بار اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کوئی مداخلت نہیں ہوئی، بلکہ اب جو عمران خان صاحب کے ساتھ یہ جو ایپیسوڈ ہوا ہے اس میں حکومت کی بری انٹینشن شامل تھی، اس لیے یہ کہا گیا کہ اس معاملے میں اب اسٹیبلشمنٹ کے اوپر کوئی جو ہے نا طنز یا تنقید وغیرہ یا کوئی اس طرح کی بات نہیں کی جائے گی، کرٹیسزم اس معاملے میں، کیونکہ اس میں ان کا کردار نہیں تھا، وہ اس معاملے میں ایٹ لیسٹ نیوٹرل رہے تھے، آزاد بینچ بننے دیا، اور آگے بھی انہوں نے کوئی ایسی کارروائی کرنے کی کوشش نہیں کی، اور یہ انہوں نے ظاہر ہے اپنی ذاتی معلومات کی بنیاد پہ یہ فیصلہ کیا ہے۔ تو اس سے اب ظاہر ہے کوئی اختلاف کرے گا، کوئی اتفاق کرے گا، وہ تو آپ کی اپنی ثواب دید ہے، لیکن جو فیصلے ہوئے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اب یہ جو عمران خان صاحب کے ساتھ ایپیسوڈ ہوا ہے، تحریک انصاف ایک پیج پہ ہے، اور اس کے علاوہ تحریک تحفظ آئین بھی مکمل سپورٹ کے ساتھ اب کھل کر سامنے آ گئی ہے، وہ بھی تحریک انصاف کے ساتھ سہیل آفریدی کے ساتھ ایک پیج پہ آ گئی ہے، اور عمران خان صاحب کی جو بہنیں ہیں، جو فیملی ہے، وہ بھی ایک پیج پہ آ گئی ہے۔ تینوں کا مکمل طور پہ 27 ستمبر لانگ مارچ کے حوالے سے مکمل طور پہ تیاریوں کے حوالے سے اب اتفاق ہو گیا ہے، کنسنسس ڈیولپ ہو گیا ہے۔ تو یہ کچھ فیصلے ہیں جو کیے گئے ہیں، آنے والے دنوں میں اس کی شدت اور حدت یقیناً آپ کو محسوس ہوتی ہوئی نظر آئے گی، جس طرح کہ محمود خان اچکزئی صاحب نے کہا کہ تیاریاں اتنے زور و شور سے کریں، اتنے عروج پہ کریں، اس قدر تمطراق کے ساتھ کریں کہ حکومت کو 27 ستمبر سے پہلے ہی دن میں تارے نظر آنے لگ جائیں، پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ دوبارہ عمران خان صاحب کو ہاسپٹل شفٹ کرتے ہیں علاج کے لیے یا نہیں کرتے، پھر یہ میڈیکل ٹیسٹ وغیرہ کرتے ہیں یا نہیں کرتے، پھر ہم دیکھتے ہیں۔ اس طرح اگر ہم خاموش بیٹھے رہے، اور میرے خیال میں یہ حکمت عملی درست اس لیے بھی ہے کہ دیکھیں تحریک انصاف اور عمران خان صاحب انتخابی سیاست کرتے ہیں نا، انقلابی سیاست کا تو کبھی دعویٰ نہیں کیا کہ بندوق کی سیاست، ٹھیک ہے، وائلیشن کی سیاست، تو جمہوری طریقے سے ہی آپ نے آگے بڑھنا ہے۔ اور محمود خان اچکزئی صاحب نے یہ بھی کہا کہ ابھی جو کچھ بھی ہم نے کرنا ہے 27 ستمبر کو ہی کرنا ہے، تو 27 ستمبر کے لیے اپنی تمام تر قوتیں، تمام تر توانائیاں، تمام تر انرجی، تمام تر وسائل، تمام تر ذرائع، تمام تر وسائل جو ہے وہ استعمال کیے جائیں۔ تو یہ چند گزارشات تھی، وقتاً فوقتاً انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔